दानिश कुतुब में खुश आमदीद। ज़रा सोचिए, क्या ऐसा मुमकिन है कि सिर्फ एक चीज़ बदलने से पूरी ज़िंदगी बदल जाए? आज हम जेफ केलर की किताब की रोशनी में यही जानेंगे कि कैसे सिर्फ अपना रवैया यानी एटीट्यूड बदलकर अपनी पूरी दुनिया को बदला जा सकता है। चलें इस बात की गहराई में उतरते हैं। हेनरी फोर्ड का ये मशहूर कॉल दरअसल इस पूरे नजरिए की बुनियाद है। मतलब बिल्कुल सीधा और साफ है, जो कुछ इंसान सोचता है वही उसकी हकीकत बन जाती है। अगर यकीन है कि कोई काम हो सकता है तो वो होकर रहेगा, और अगर जहन ने मान लिया कि ये नामुमकिन है तो फिर वाकई वो नामुमकिन हो जाता है। तो आज का हमारा ये सफ़र इन 6 हिस्सों पर मुश्तमिल होगा। हम देखेंगे कि हमारा रवैया दुनिया को देखने वाली खिड़की कैसे है, हम कैसे एक इंसानी मकनातीस बन जाते हैं, जहन को काबू करने के लिए कौन से टूल्स हैं, अमल में पहाड़ हिलाने की ताकत कैसे आती है, खौफ और नाकामी का सामना कैसे करना है, और आखिर में ये सब मिलकर हमारी ज़िंदगी को कैसे तश्कील देता है। तो आइए सफ़र का आगाज़ करते हैं बिल्कुल बुनियाद से, एक ऐसे शख्स की कहानी से जिसके नज़रिए में एक छोटी सी तब्दीली ने एक आलमी तहरीक को जन्म दिया। ये कहानी है जेफ केलर की, एक कामयाब वकील लेकिन अंदर से बिल्कुल नाखुश, गैर मुतमईन और हर वक्त तनाव का शिकार। हालत ये थी कि सिर्फ 28 साल की उम्र में वो 40 के लगते थे। ये वो कैफियत है जिसमें बहुत से लोग खुद को फंसा हुआ महसूस करते हैं। लेकिन फिर एक रात टीवी पर एक प्रोग्राम का इश्तिहार देखकर उन्होंने फैसला किया कि बस अब बहुत हुआ, और यही वो फैसला था जिसने सब कुछ बदल दिया। उन्होंने इन उसूलों पर अमल किया, अपना करियर बदला और फिर वो किताब लिखी जिसने लाखों लोगों की जिंदगियां बदल दी। जेफ केलर ने जो पहला और सबसे अहम सबक सीखा वो ये था कि हमारा रवैया एक खिड़की की तरह है, उसी खिड़की से हम पूरी दुनिया को देखते हैं। तो असल सवाल ये बनता है कि हमारे जहन की खिड़की साफ है या गंदी? अगर खिड़की बिल्कुल साफ हो तो बाहर की दुनिया रोशन, वाज़े और मौकों से भरी नजर आएगी, और अगर वही खिड़की धूल मिट्टी से अटी हो तो हर तरफ सिर्फ मसाइल, धुंधलापन और मायूसी ही नजर आएगी। इससे एक बहुत जबरदस्त बात समझ में आती है, दुनिया नहीं बदलती, दुनिया को देखने का हमारा अंदाज बदलता है। और ये हम में से हर एक के लिए एक बुनियादी सवाल है, हमारे जहन की खिड़की इस वक्त किस चीज को देख रही है, मौकों को या मुश्किलात को? अच्छा, तो जब जहन की खिड़की साफ हो जाती है तो फिर क्या होता है? तब हम कायनात के एक बहुत ही ताकतवर कानून को समझना शुरू कर देते हैं। यहाँ बुनियादी ख्याल ये है कि हमारे ख्यालात में एक मैग्नेटिक ताकत है। जैसा कि अर्ल नाइटिंगेल ने कहा था, हम वही बन जाते हैं जिसके बारे में हम ज्यादातर सोचते हैं। अब देखें, इसका मतलब ये नहीं कि दिन में एक बार कुछ अच्छा सोच लिया तो सब ठीक हो जाएगा। नहीं, ये उन सोचों का खेल है जो दिन रात हमारे जहन पर हावी रहती हैं। वही गालिब सोचें एक मिकनातीस की तरह काम करती हैं और बिल्कुल वैसी ही चीज़ों, लोगों और हालात को हमारी ज़िंदगी में खींच कर ले आती हैं। अगर ध्यान हर वक्त कमी और मसाइल पर रहेगा तो ज़िंदगी में वही चीज़ें बढ़ेंगी, और अगर तवज्जो कामयाबी और खुशहाली पर होगी तो कायनात भी वैसे ही रास्ते खोलेगी। इसकी एक हैरान कुन मिसाल चावल पे किया गया एक तजुर्बा है। उबले हुए चावल के 3 जार लिए गए। एक जार को रोज़ाना प्यार भरे अल्फाज कहे गए, दूसरे को नफरत अंगेज बातें और तीसरे को मुकम्मल नज़रअंदाज कर दिया गया। 30 दिन बाद नतीजा नाकाबिले यकीन था। जिस चावल को मोहब्बत मिली वो ताज़ा रहा, और जिस चावल को नफरत मिली या नज़रअंदाज किया गया वो काला पड़कर सड़ गया। तो ये तजर्बा हमें क्या बताता है? यही कि हमारी तवानाई, हमारे अल्फाज, हमारे इर्द गिर्द की दुनिया पर हकीकी तौर पर असरअंदाज होते हैं। तो फिर सवाल यह है कि हम अपनी इस अंदरूनी दुनिया को, अपनी सोच को, अपनी तवानाई को संवार कैसे सकते हैं? सबसे पहला टूल है तसव्वुर यानी विजुअलाइजेशन। ये किसी भी कामयाबी को हकीकत में पाने से पहले अपने जहन में उसकी एक जीती जाती तस्वीर बनाने का नाम है। दुनिया के बड़े बड़े एथलीट्स और कामयाब लोग यही करते हैं। ये सिर्फ एक तस्वीर देखना नहीं है, बल्कि उस कामयाबी से जुड़े हर एहसास को जीना है, उस खुशी को, उस फक्र को पहले से महसूस करना है, ताकि जहन और जिस्म उस हकीकत के लिए पूरी तरह तैयार हो जाएं। और दूसरा टूल वो है हमारे अल्फाज, ख़ास तौर पर वो अल्फाज जो हम खुद से बोलते हैं। हमारे अल्फाज हमारी मुस्तकबिल का रास्ता बनाते हैं। अगर कोई बार बार खुद से कहे कि मुझसे ये नहीं हो सकता या मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, तो उसका लाशऊरी जहन इसे एक हुक्म समझकर कबूल कर लेता है और नाकामी के असबाब पैदा करना शुरू कर देता है। आइए एक बहुत ही
عام سی مثال دیکھتے ہیں جو ہمارے پورے رویے کو ظاہر کر دیتی ہے۔ جب کوئی ہم سے پوچھتا ہے کیسے ہیں آپ، تو ہمارا جواب عام طور پر کیا ہوتا ہے؟ یہ چھوٹا سا جواب نہ صرف ہمارے پورے دن کا موڈ سیٹ کرتا ہے بلکہ دوسروں پر ہمارا تاثر بھی بناتا ہے۔ منفی جواب جیسے بس گزر رہی ہے یا مت پوچھو ہماری اور سننے والے دونوں کی انرجی ختم کر دیتے ہیں۔ عام سے جواب جیسے ٹھیک ہوں زندگی کو بے رنگ رکھتے ہیں۔ لیکن جب کوئی جوش سے کہتا ہے شاندار یا زبردست، تو نہ صرف اس کی اپنی توانائی بڑھتی ہے بلکہ وہ اپنے ارد گرد ایک مثبت ماحول بنا دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو مثبت سوچ اور صحیح الفاظ یہ ایک بہترین شروعات ہے، لیکن کیا صرف اتنا کافی ہے؟ مصنف کہتا ہے بالکل نہیں، اس کے ساتھ ایک اور چیز جوڑنی پڑتی ہے جو سب سے اہم ہے، اور وہ ہے عمل۔ سوچنا پہلا قدم ہے، لیکن عمل وہ طاقت ہے جو پہاڑوں کو بھی ہلا سکتی ہے۔ جیف کیلر کے دوست کی کہانی سنیے۔ اس کا خواب تھا کہ وہ والٹ ڈزنی کا آرٹ بیچے جو اس وقت تقریباً ناممکن تھا۔ اسے بار بار انکار ہوا، ہر بار۔ تنگ آ کر ایک ایگزیکٹو نے جان چھڑانے کے لیے اسے ایک ایسی بیکار جگہ کا لائسنس آفر کیا جہاں کوئی بزنس نہیں تھا۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ وہ اگلے ہی دن جہاز پکڑ کر وہاں پہنچا اور دکان خرید لی۔ یہ تھی کمٹمنٹ کی انتہا۔ اس کے اس جنون کو دیکھ کر ڈزنی والے اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے اسے مکمل لائسنس دے دیا اور وہ ان کے سب سے بڑے آرٹ سیلرز میں سے ایک بن گیا۔ یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ کمٹمنٹ کا مطلب کوشش کرنا نہیں بلکہ کر گزرنا ہے، بالکل تھامس ایڈیسن کی طرح، جنہوں نے کہا تھا کہ وہ 10,000 بار ناکام نہیں ہوئے بلکہ انہوں نے 10,000 ایسے طریقے ڈھونڈے جو کام نہیں کرتے تھے۔ ہر غلطی انہیں منزل کے ایک قدم اور قریب لا رہی تھی۔ لیکن زندگی میں ہر چیز ہمیشہ منصوبے کے مطابق تو نہیں چلتی ہے نا۔ اس وقت کیا کریں جب حالات خراب ہو جائیں، جب انکار، خوف اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑے؟ یہی وہ لمحہ ہے جہاں حقیقی رویہ بنتا ہے اور پرکھا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر مسئلے میں ایک موقع چھپا ہوتا ہے۔ والٹ ڈزنی کی اپنی کہانی اس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ ذرا تصور کریں، جس شخص نے تخیل کی دنیا بدل دی، اسے ایک اخبار کی نوکری سے یہ کہہ کر نکالا گیا تھا کہ اس میں امیجنیشن کی کمی ہے اور اس کے پاس اچھے آئیڈیاز نہیں ہیں۔ اب وہ اس فیصلے کو اپنی حقیقت مان سکتے تھے، لیکن انہوں نے اس ناکامی کو اپنی سلطنت کی بنیاد کا پہلا پتھر بنا دیا۔ اور یہی دو راستے ہم سب کے سامنے آتے ہیں۔ ایک راستہ خوف کا ہے جو ہمیں آرام دہ دائرے میں قید رکھتا ہے اور آخرکار پچھتاوے کی طرف لے جاتا ہے، اور دوسرا راستہ ہے ترقی کا، جو ہمیں چیلنجز کا سامنا کرنے، عمل سے خوف کو ہرانے اور ہر ناکامی کو سیکھنے کا ایک موقع سمجھنے کی ہمت دیتا ہے۔ تو آئیے اب ان تمام طاقتور خیالات کو سمیٹتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس سب کا حتمی نچوڑ کیا نکلتا ہے۔ تو ایک ناخوش وکیل سے ایک عالمی مصنف بننے کا یہ سفر ہمیں چند بنیادی اصول سکھاتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، ہمارا رویہ دنیا دیکھنے کی کھڑکی ہے، اسے صاف رکھنا ہے۔ ہم سب ایک انسانی مقناطیس ہیں، ہماری سوچیں ہماری حقیقت بناتی ہیں۔ کامیابی کا تصور کریں اور خود سے مثبت باتیں کریں، صرف سوچیں نہیں، عمل کریں اور ڈٹ کر کریں۔ ہر مشکل میں موقع تلاش کریں اور اپنی توانائی بچانے کے لیے مثبت لوگوں کے ساتھ رہیں۔ یہ تبدیلی کا پورا سفر، یہ ساری باتیں صرف ایک چیز سے شروع ہوتی ہیں، ایک فیصلہ۔ اور یہی آج کا سب سے اہم سوال ہے، آج سے ہم اپنی کون سی نئی اور شاندار حقیقت تخلیق کرنے والے ہیں؟ اگر آپ کو یہ گفتگو پسند آئی تو اسے لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنے خاندان اور ان دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو اپنی زندگی کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں۔